बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। आइए वाइस चैनल के देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं आपसे हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह की फयाज़ और सखावत का ऐसा वाक़या बयान करने जा रही हूँ कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह ने कैसे एक हिंदू गवालन की मदद की और इसको हिंदू साहिर से कैसे बचाया, उनको क्या सज़ा दी। एक दिन हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर दरख्त के नीचे अपने साथियों मुरीदों से गुफ्तगू कर रहे थे कि एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे हुए इधर आई। हज़रत बाबा फरीद ने रस्म दरवेशी के मुताबिक इस बुत परस्त औरत की खैर आफियत दरियाफ़्त की। हिंदुओं की नज़र में वो एक पंसाज से ताल्लुक़ रखने वाली औरत थी, इसलिए कोई भी शख्स इससे इंसानी लहजे में गुफ्तगू नहीं करता था। जब इसने एक दूसरे मज़हब के मानने वाले बुजुर्ग शख्स की तरफ से बराबरी का सलूक देखा तो अपनी हालत ज़ार बयान करने लगी। कहने लगी, मेरा ताल्लुक़ अजू दहान में बसने वाले गवालों के ख़ानदान से है। बाप दादा दूध फरोख्त करके अपना पेट पाला करते थे। मेरा शौहर मर चुका है और मैं बरसों से दूध फरोख्त करके अपने बच्चों की परवरिश कर रही हूँ। पहले जिंदगी पुरसुकून थी, मगर कुछ दिनों से अजीब व गरीब मुसीबत का शिकार हूँ। ये कहकर गवालन इधर उधर देखने लगी जैसे वो किसी से खौफजदा हो। हजरत बाबा फरीद ने औरत की जहनी कशमकश को महसूस करते हुए फरमाया, तुम बेखौफ व खतर अपने दिल की बात कह डालो। हम लोग मुसलमान होते हुए भी तुम्हारे गम गुस्सार हैं। हमारा मजहब दुनिया के हर मजलूम की हिमायत करता है। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की शफ़क़त व मोहब्बत का मुज़ाहिरा देखकर हिंदू औरत ने वो राज कह डाला जिसे बयान करते हुए इसकी ज़बान काँप रही थी। हिंदू औरत ने कहा कि कुछ दिन से ऐसा हो रहा है कि यहाँ के चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो रोज़ाना मुतालबा करते हैं कि सारा दूध उन्हें दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो मैंने ऐसा ही किया, मगर जब मैंने इनसे दूध की कीमत तलब की तो जोगियों ने बड़ी बेरहमी से जवाब दिया कि वो लोग जो चीज़ खरीदते हैं इसकी कीमत अदा नहीं करते। मैंने आइंदा दूध देने से इनकार किया तो वो लोग बद्दुआ देने लगे, अगर हमें दूध नहीं देगी तेरा दूध इस काबिल ही नहीं रहेगा कि कोई दूसरा खरीद सके। मैंने जादूगर की धमकी को कोई अहमियत नहीं दी और वापस चली आई। फिर जब दूसरे दिन दूध फरोख्त करने गाँव गई तो मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही कि दूध के तमाम बर्तन कीड़ों से भरे हुए थे। मैंने इसे इत्तफाक समझा, मगर दूसरे दिन भी यही वाक़या पेश आया। मजबूर होकर मैं दोबारा उन जोगियों के पास गई और इनसे रो रो कर इल्तिजा की वो दूध ले लें और बाकी मेरे बच्चों के लिए छोड़ दें, मगर उन जालिमों पर मेरी गिरिया और जारी का कोई असर नहीं हुआ। फिर एक दिन जादूगरों के चेले मेरे घर आए और बड़े सफाकाना अंदाज में कहने लगे, गुरु का हुक्म है कि अगर हमें दूध फराहम नहीं करेगी तो पहले तेरे सारे जानवर मर जाएंगे, फिर हम तेरे बच्चों को अपने कहर व गज़ब का निशाना बनाएंगे। तू जिन बच्चों की खातिर दर बदर भटकती है वो कुछ दिन बाद इस दुनिया में नहीं रहेंगे। आखिर बच्चों की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया। मैं कई माह से इन जालिमों को दूध फराहम कर रही हूँ और गांव वालों से कर्ज लेकर अपनी जिंदगी के दिन पूरे कर रही हूँ। आखिर गांव वाले भी कहाँ तक कर्ज देंगे। ये कहकर वो दूध फरोश रोने लगी, अपने दामन से आंसू खुश्क करने लगी। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मजलूम औरत के दुखों की दास्तान सुनकर फरमाया, सब्र करो, तुम्हारी मुसीबत के दिन गुजरने ही वाले हैं। अचानक दूध फरोश औरत घबराए हुए लहजे में कहने लगी, जी मेरी तो जिस तरह गुजर जाएगी, मगर तुम लोग बहुत शरीफ हो। आज तुम्हें दरख्तों के नीचे देखा तो चली आई, मेरी तरह तुम लोग भी गरीब हो। मैं तुम्हें ये बताने आई थी कि कहीं वो जालिम जादूगर इधर का रुख न करें और फिर तुम उनकी जफाकारियों का निशाना न बन जाओ। औरत की सादा दिली काबिल दीद थी। वो अपनी परेशानियों को भूलकर जादूगरों के मुमकिना इक़दाम से बचाने आई थी। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह इस दूध फरोश औरत की खुलूस से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और फरमाने लगे, तुम एक सादा औरत हो, हम फ़कीराने बेनवा तुम्हारी इस खुलूस को हमेशा याद रखेंगे। वैसे तुम भी याद रखो कि जब तक अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर ना बन जाए, इस वक्त दुनिया की कोई ताकत इसे ज़र्रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगी और जादूगरों के बजाय अपने दिल में खुदा का खौफ पैदा कर लो तो तुम खुद भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे भी और तुम्हारे जानवर भी महफूज रहेंगे। तुम भगवान की बात करते हो। दूध फरोश औरत ने हैरत ज़दा लहजे में कहा, मैं तो इसे रोज़ ही याद करती हूँ, मगर मेरे दुखों में कोई कमी नहीं आती।
حضرت بابا فرید نے کہا تم جس بھگوان کی پوجا کرتی ہو وہ تو خود ایک بے جان مجسمہ ہے، وہ اپنی جگہ جنبش بھی نہیں کر سکتا، وہ کسی کے کام کیا آئے گا۔ میں جس خدا کی بات کر رہا ہوں وہ اپنی ذات میں تنہا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اور اس قدر قدرت والا ہے کہ ساری دنیا کے انسان مل کر بھی اس کے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ تم اسی خدا کو پکارو، وہ تمہیں 2-4 شرپسند جوگیوں سے نہیں دنیا بھر کے ستم گروں سے نجات دے گا۔ ابھی حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اس ہندو عورت سے یہ گفتگو کر ہی رہے تھے کہ لوگ آتے ہوئے نظر آئے۔ جیسے ہی آنے والوں پر عورت کی نظر پڑی وہ دہشت زدہ ہو کر بابا فرید سے کہنے لگی یہی جادوگروں کے چیلے ہیں، آج مجھے تمہارے پاس کچھ دیر ہو گئی ہے تو میری تلاش میں یہاں تک آ پہنچے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو خوفزدہ دیکھ کر فرمایا تم میری مہمان ہو، اسی لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں، میں خود ان لوگوں کو جواب دوں گا۔ جادوگروں کے چیلوں نے آتے ہی غیظ و غضب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگے تم یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہو اور گرو جی دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے جوگیوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا تم بھی بیٹھو۔ ابھی فضا میں ایک مدد خدا کے الفاظ کی گونج باقی تھی کہ جوگیوں کے اوپر سختہ طاری ہو گیا اور وہ اس طرح زمین پر بیٹھ گئے جیسے کسی غیبی ہاتھ نے انہیں زنجیریں پہنا دی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی آئی۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے بھی وہی فرمایا بیٹھ جاؤ، اور وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ الغرض گرو نے اپنے تمام چیلوں کو بھیجا، وہ سب کے سب اس طرح بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی طاقتور مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر میں جوگیوں کا گرو اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ہوا ادھر نکلا۔ گرو نے اپنے چیلوں سے کہا تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو نے غضبناک ہو کر اپنے شاگردوں کی طرف دیکھا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا انہیں میں نے قید کر لیا ہے، اب یہ کہیں نہیں جا سکتے۔ گرو نے کہا کون ہے اس دنیا میں جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور پھر بلند آواز میں اپنے منتر پڑھنے لگا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اب تیرا کوئی منتر نہیں چلے گا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کفر کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ گرو پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی، وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا، بدی کی تمام طاقتوں کو پکارتا رہا مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ آخر گرو نے حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تیرے شاگردوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تو انہیں لے کر یہاں سے دور چلا جا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے پرجلال لہجے میں فرمایا اگر آئندہ تو نے مخلوق خدا کو تنگ کیا تو پھر تجھ پر خدا کی زمین تنگ ہو جائے گی۔ گرو بہت دیر تک بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگتا رہا، پھر اپنے چیلوں کو لے کر اجو دہن کی حدود سے نکل گیا۔ گرو کے جانے کے بعد حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سی جگہ پر اقامت گزار ہو گئے اور پورا قصبہ آپ کی کرامت کے شور سے گونجنے لگا۔ نتیجتاً سینکڑوں بت پرست حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اجو دہن میں یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی روحانی فتح تھی۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔